बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान। नाज़रीन, अभी एक दिन पहले आपने सुना और मैंने आपको बताया भी कि आर्मी चीफ ने कितनी अच्छी तकरीर की थी, कितनी ज़बरदस्त बातें की थी। सारी पॉलिटिकल पार्टी, कौमी यकजहती और सबका शुक्रिया अदा किया था। लेकिन मैंने आपसे कहा था कि यहाँ पे कॉल और फेल में तज़ाद होता है, और वो तज़ाद एक मरतबा फिर नज़र आया। लाहौर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ कारकुनों ने एक रैली निकाली थी और महंगाई के खिलाफ थी। यानी महंगाई के खिलाफ निकलना, अगर अपोजिशन महंगाई के खिलाफ नहीं निकलेगी या एहतजाज नहीं करेगी तो फिर तो अपोजिशन को कोई काम ही नहीं है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग जैसे ही बाहर आते हैं तो इनके ऊपर दहशत गर्दी के मुकदमे दर्ज किए जाते हैं। इन्हें इस तरह से देखा जाता है जैसे इंडिया से कोई घुसपैठिए पाकिस्तान में आ गए हैं या बम लेकर कोई दहशतगर्द घूम रहे हैं। तहरीक इंसाफ का झंडा उठाना ऐसे ही है जैसे आपने खून लगी हुई तलवार उठा ली है पाकिस्तान में। और फिर पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट किस तरीके से हरकत में आती है ये देखें आप। ये लाहौर में एक फिजा आलम नामी खातून है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। इनके घर के मैं मनाजिर देख रहा था रात गए दिन को, इन्होंने महंगाई के खिलाफ एहतजाज किया। अब इतनी ज़्यादा महंगाई है पाकिस्तान में कि हमारे जो दोस्त फौज के अंदर है वो भी फ़ोन करके कहते हैं कि यार बहुत महंगाई हो गई है, तबाही फिर गई है। वो बेचारे भी बर्दाश्त नहीं कर पा रहे, हालांकि उनको बहुत सारी मुराद, बहुत सारी चीज़ें उन्हें मिलती हैं। अच्छे खासे सफ़ेद पोश लोग, अमीर लोग, वो बेचारे अब बताते हैं कि हम महंगाई के हाथों तंग आ चुके हैं। लोगों की हालत पतली हो गई। जो लोग एक हाथ से दिया करते थे वो अब लेने पर मजबूर है। तो फिजा आलम के घर के अंदर छापा मारा और मर्द पुलिस एहलकारों ने चादर और चारदीवारी का तकद्दुस पामाल किया, जैसा कि ये हमेशा करते हैं, क्योंकि मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट इनकी बैक पर खड़ी है। जनरल आसिम मुनीर जो है वो सपोर्ट करते हैं ऐसी चीज़ को। तो इनके घर पे छापा मारा गया, चादर और चारदीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया और मर्द एहलकार एक खातून कारकुन को उठाकर ले गए। सनम जावेद को अस्पताल में लाया गया। उनकी हालत बहुत ज्यादा खराब हो गई जेल में। मैं चंद दिन पहले भी आपको रिपोर्ट कर चुका हूं। उनकी फैमिली बार बार बता रही है कि सनम जावेद से बदला लिया जा रहा है। और जिस वक्त सनम जावेद को गिरफ्तार किया गया था उस वक्त ये दावा भी किया गया था कि ये बड़े साहब के हुक्म पर हुआ है, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा से सनम जावेद को गिरफ्तार किया गया था। और बड़े साहब आप जानते हैं, ये वही बड़े साहब हैं जिनके बारे में अफसार आलम ने कहा कि मोहसिन नकवी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के पास जाता है और जाकर बताता है कि बड़े साहब का हुक्म है तो फैसला आपने हमारे मुताबिक देना है। तो इसी तरह बड़े साहब आसिम मुनीर भी बोलते हैं। तो सनम जावेद के ऊपर जो है वो पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को बहुत गुस्सा था, क्योंकि वो आसिम मुनीर साहब पे तनकीद करती थी। अब पता नहीं उसे क्या खिलाया जा रहा है, क्या किया जा रहा है। उसकी आंख में भी प्रॉब्लम है, उसके मैदे में भी प्रॉब्लम है, और वो अच्छी खासी थी, ठीक ठाक बीमार होती चली जा रही है। और ये और भी बहुत सारे कैदियों के साथ हो रहा है। इस वक्त जो है ना वो निज़ाम जालिमाना हथकंडों पे उतर है, और इसका सबसे बड़ा विक्टिम इमरान खान है। इमरान खान की बहन उज़्मा खानम ने जो केस किया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, अब वो अपील में चली गई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। और जो सूरत हाल है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। इमरान खान को इलाज के लिए अस्पताल मुंतकिल करने के लिए उज़्मा खानम सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर चुकी हैं, और उन्होंने नवाज शरीफ की जो जेल में बीमारी है उसकी मरियम नवाज और ज़ाती मुआलिज को मियाँ नवाज शरीफ से जेल में मुलाकात की इजाज़त और मेडिकल चेकअप की दरख्वास्त, और उस पर लाहौर हाई कोर्ट का जारी किया गया मुलाकातें कराने का ऑर्डर। मियाँ नवाज शरीफ को अदालती इजाज़त से लाहौर से लंदन रवानगी की खबर के अखबारी तराशे। इमरान खान से मुलाकातों पर पाबंदी और वफाकी वज़रा के इस पाबंदी को जवाब पेश करने के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस समेत उन्होंने बहुत सारी तफसीलात पर मबनी दस्तावेजात इकट्ठी करके सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को माजी याद कराने की भरपूर कोशिश करते हुए इमरान खान को इलाज के लिए शिफा अस्पताल मुंतकिल करने, ज़ाती मुआलिजीन की रसाई और फैमिली से मुलाकात करने की इजाज़त देने की इस्तदा की है। देखिए, अदालत को गैरत दिलाने की कोशिश की। उन्होंने बताया कि नवाज शरीफ नाम का आदमी जेल में था, उसको कितनी सहूलियात थी, कैसे उनके डॉक्टर जाते थे, फैमिली जाती थी, कैसे उन्हें अस्पताल के अंदर पूरा महल बनाकर दिया गया था। मुझे याद है मियाँ नवाज शरीफ को जब अस्पताल शिफ्ट किया गया तो आसपास के सारे कमरों में उनके खानदान के लोग थे, उनके करीबी लोग थे, और पूरा खानदान वहां पे मौजूद रहता था। पूरा मेला लगा हुआ था। मियाँ साहब के लिए स्पेशल टाइलें बाथरूम की तब्दील की गई थी, ये मियाँ साहब पसंद नहीं फरमा रहे थे। तो बहुत सारे और भी इंतजाम किए गए थे, बाजी में बता चुका हूँ, मेरे ख्याल में बार बार इसमें जाने का फायदा नहीं। लेकिन
नवाज शरीफ को जिस लेवल की सहूलत कारी इस निज़ाम ने की थी, इमरान खान को बुनियादी हुकूक भी उनके नहीं दिए जा रहे। इस पर उस्मा खानम ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने सारी तफसीलात रख दी है। अब क्या ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इंसाफ दे पाएगी? देख लेते हैं। ये घोड़ा और ये घोड़े का मैदान। मुराद सईद बड़े लंबे अरसे के बाद मंजरे आम पर आए। मुराद सईद ने इंटरव्यू दिया शहजाद अकबर साहब को। इंटरव्यू वैसे सुनने वाला है। आप सबसे मेरी गुजारिश है कि आप शहजाद अकबर साहब के चैनल पे जाकर मुराद सईद का इंटरव्यू ज़रूर सुने। उसमें आपको बहुत सारी वो चीज़ें पता चलेंगी जो आपको शायद पहले आइडिया नहीं था। मुराद सईद ने अभी भी, क्योंकि मेरी मुराद सईद से बात हुई थी और मुराद सईद के पास जो हकायक हैं और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो मुराद सईद ने अभी भी अपने दिल में रखी हुई है और उसने उन चीज़ों से पर्दा नहीं उठाया। देखिए, जितना मर्जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मार पड़ी है, एक बात तो सबको माननी पड़ेगी कि उन्होंने बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो वो कर सकते थे, कह सकते थे, उन्होंने वो कहने से गुरेज किए। और इसलिए नहीं कि वो डरते हैं, उन्होंने इतनी बड़ी टक्कर ली हुई है। डर की वजह से नहीं, इन लोगों ने पाकिस्तान की इज्जत की वजह से बहुत सारी चीज़ों पे खामोशी। इमरान खान साहब भी खामोश रहे। मुराद सईद जो है उन लोगों में से एक है। और भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत सारे लोग हैं। अभी मुराद सईद ने बहुत सारी बातें नहीं बताई, लेकिन जो बताया वो तल्ख हकायक है जो पाकिस्तान के अंदर हुआ, कि कैसे पाकिस्तान में लंदन प्लान के जरिए से एक मिलिट्री जर्नल और पॉलिटिकल पार्टी के बीच में मुआहदा होता है, फिर कैसे अमेरिका को बीच में लाया जाता है, फिर किस तरीके से पाकिस्तान में दहशतगर्दी को बाय डिज़ाइन लाया गया और किन हालात का सामना इमरान खान ने और मुराद सईद ने किया। और अब इमरान खान को खामोश रखने या खामोश करवाने के पीछे असल कहानी क्या है। अफगान पॉलिसी पाकिस्तान ने क्यों बदली। फिर उन्होंने बताया कि ग्रेटर इसराइल के मंसूबे के तहत बोर्ड ऑफ पीस में पाकिस्तानी शामिल हो गए। ये आप इंटरव्यू सुने, आपको बहुत सारा कुछ उस इंटरव्यू के अंदर मिलेगा। नाज़रीन, अब पाकिस्तान के अंदर जो है ना, बातें बहुत बड़ी बड़ी की जाती, बहुत बड़ी बड़ी बातें की जाती है कि हमने ये कर दिया, हमने वो कर दिया। हकीकत क्या है? मैं एक तहरीर पढ़ रहा था और उसमें वो हकीकत जो है वो सबसे आसान अल्फाज में नजर आती है। वो कहते हैं पेट्रोल और डीजल की कीमतें कितनी बढ़ानी है, ये फैसला तो IMF करता है। रूस और ईरान से सस्ता तेल लेना या नहीं लेना, इसका फैसला अमेरिका करता है और दुनिया के फैसले हम करते हैं। यानी हम बेवकूफ़ हैं। ये अवाम जो है ये रोटी को चोची कहते हैं कि तुम कहोगे जनाब हमारी बड़ी इज्जत बढ़ रही है। हर जगह पे हमारा वज़ीर आज़म जो है वो डोनाल्ड ट्रंप को सलूट मारता है। हमारा आर्मी चीफ जो है वो ब्रीफ केस लेके डोनाल्ड ट्रंप की खुशामद करने पहुंच जाता है। यार ये कोई तरीका तो नहीं है ना, ये मुल्क इस तरह तो नहीं चलते। और फिर आप कहते हैं बड़ी इज्जत मिल रही है। भाई, डोनाल्ड ट्रंप जैसा आदमी तारीफ पे तारीफ करता चला जा रहा है इसलिए कि उसको आपसे काम पड़ा हुआ है। इसके अलावा आपने कौम के लिए कुछ टका कमाया या कुछ सरमायाकारी पाकिस्तान में लेकर आए। कर्जे पाकिस्तान के बढ़ते चले जा रहे हैं और पिछले 3-4 सालों में सबसे बड़ी कामयाबी की खबर पता क्या आती है पाकिस्तान में? कि जनाब पाकिस्तान को कर्जे की एक और किस्त मिल गई। ये है जनाब सबसे बड़ी कामयाबी। फिर ये सारे टाउट मिलकर एक दूसरे को मुबारकबाद देते हैं, मुबारक हो जी, कर्जा मिल गया, बहुत बड़ी माशी कामयाबी हो गई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में IMF से बात करने के ऊपर पूरे पूरे आर्टिकल छाप दिए जाते थे, प्रोग्राम हो जाते थे कि आप गए क्यों, आप मिले क्यों। यहाँ पे कर्जे की किस्त लेने के ऊपर ये मुबारकबादें देते हैं। ये इनका उतरता हुआ निकाब पूरी कौम ने देखा। और अब अभी आप और देखेंगे, ये 28वीं आईनी तरमीम आ रही है। बिलावल ने जिस ब्रूट मेजॉरिटी का लफ्ज इस्तेमाल किया था ना, मैं हैरान हो गया था कि बेनजीर भुट्टो की रूह कब्र के अंदर तड़प गई होगी जो बिलावल ने किया था। डंडे वाली जमहूरियत और ब्रूट मेजॉरिटी, ये बिलावल ने अल्फाज इस्तेमाल किए थे। जिस ब्रूट मेजॉरिटी के साथ, जालिमाना मेजॉरिटी के साथ, ताकत के इस्तेमाल के साथ बिलावल ने आईनी तरमीम पास करवाई थी 26वीं और 27वीं, आज वही बिलावल फंसा हुआ है। पीपल्स पार्टी को सिंध में रगड़ा लगाया जा रहा है। नैब के जरिए से चुरे तेज कर दिए गए हैं। ये भी करप्शन पकड़ लेंगे, वो भी करप्शन पकड़ लेंगे, इनको बार बार धमकाया जा रहा। इसमें ना एक बड़ी जबरदस्त सुहेल रशीद साहब ने खबर दी है और ये इसमें 4-5 खबरें एक साथ हैं उनकी एक ही खबर में, कि किस तरीके से अब सिंध के अंदर बंद फाइलें खोली जा रही हैं, किस तरीके से नैब को दोबारा मुतहर्रिक किया जा रहा है, किस तरीके से पीपल्स पार्टी और उनके लोगों के इर्द गिर्द शिकंजा कसा जा रहा है। तो याद रखिएगा कि बिलावल को और आसिफ जरदारी को 28वीं आईनी तरमीम भी अच्छे बच्चों की तरह पास करवानी पड़ेगी, चाहे वो ये माने या ना माने, क्योंकि ब्रूट मेजॉरिटी, ये बिलावल ने खुद कहा था, तो जरा उसका मजा भी ये चखेंगे। इन्हें वो सारा कुछ करना पड़ेगा जो जमहूरियत की नफी है। इन्हें वो सब कुछ करना पड़ेगा
جس سے پاکستان میں سیاستدان کمزور ہوں گے اور پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ مزید مضبوط ہوگی۔ اب کچھ لوگ یہ باتیں کرتے ہیں کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر صدر پاکستان بن جائے گا، اور وہ کوشش کر رہے ہیں کہ آئینی ترمیم کر کے صدر پاکستان بن جائے۔ کچھ بھی بن جائے، یہ ملک نہیں چلنا۔ صدر پاکستان بن جائیں، وزیر اعظم بن جائے، آرمی چیف کے اوپر بھی کوئی عہدے لے لے، وہ بھی بن جائے، کچھ بھی بن جائے، خدا نہیں بن سکتے، رب نہیں بن سکتے، یہ نظام نہیں چل سکتا۔ آپ الٹے لٹک جائیں۔ آپ کو عمران خان سے معافی مانگنی پڑے گی، آپ کو عمران خان کے ساتھ جا کر بیٹھ کے بات کرنی پڑے گی، کوئی رستہ آپ کو نکالنا پڑے گا۔ یہ نظام نہیں چلے گا، پاکستانی بگڑ گئے، پاکستانی نہیں بات مان رہے۔ ناظرین، اب انٹرنیشنل خبروں کی طرف چلتے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے جب سے ایرانی تجاویز مسترد کی ہیں، اس کے بعد انہوں نے بات کی نیتن یاہو سے، اور تب سے لے کر اب تک جو اسرائیل ہے اس نے لبنان کے اوپر حملے بہت تیز کر دیے۔ جو تازہ ترین حملے ہوئے ہیں لبنان پہ، ان میں گزشتہ 24 گھنٹوں میں امدادی کارکنوں سمیت 51 لبنانی افراد جو ہے لبنان میں شہید ہو گئے، اور لگاتار یہ تعداد بڑھتی چلی جا رہی ہے، حملوں کی شدت میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ تو یہ ایران کی ایک شرط تھی کہ لبنان کے اندر جنگ بندی کی جائے، لیکن جب بھی ایران کی تجاویز مسترد ہوتی ہیں تو اسرائیل لبنان پہ بمباری جو ہے اس کو تیز کر دیتا ہے۔ اب اس وقت لبنان پہ شدید بمباری کر رہا ہے اسرائیل، اور وہاں پہ لڑائی بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ دوسری جانب ایران نے بھی ڈونلڈ ٹرمپ نے جو کچھ کہا اس کے اوپر اپنا رد عمل دے دیا۔ ایک تو ایران نے کہا جی ہمیں اس سے کوئی فرق ہی نہیں پڑتا، یعنی ایرانی سرکاری میڈیا نے یہ دعویٰ کیا کہ ایران کے جواب پر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے جو رد عمل دیا اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ ایران میں منصوبے امریکی صدر کو خوش کرنے کے لیے نہیں بنائے جاتے۔ ٹرمپ ایران کے جواب سے اگر خوش نہیں ہے تو یہ ایران کے حق میں بہتر ہے۔ ایرانی سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے کہ امریکی تجاویز ٹرمپ کے حد سے زیادہ مطالبوں کے آگے ہتھیار ڈالنے کے مترادف تھی۔ ایرانی تجاویز میں امریکہ کو جنگی نقصانات کے معاوضے کی ادائیگی اور آبنائے ہرمز پر ایران کی خود مختاری پر زور دیا گیا۔ دیکھیں، اس میں ایک ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان ہیں اسماعیل بقائی، انہوں نے جو بیان دیا ہے اس میں کافی کلیئرٹی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایران کے مطالبات بڑے معقول اور ذمہ دارانہ مطالبات ہیں، جبکہ انہوں نے امریکہ پر یک طرفہ اور غیر مقبول موقف تھوپنے کا الزام عائد کیا۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ ایران کا مطالبہ ایرانی جہازوں کے خلاف بحری قزاقی کا خاتمہ، یعنی وہ جو ناکہ بندی امریکہ نے کی ہے وہ ختم کی جائے، جسے وہ سمندری ناکہ بندی کہتے ہیں۔ ایرانی عوام کے غیر ملکی بینکوں میں منجمد اثاثوں کی بحالی کا مطالبہ ایران نے کیا کہ جناب جتنے دنیا کے اندر بینکوں میں ہمارے پیسے آپ نے منجمد کر رکھے ہیں اربوں ڈالر، وہ ہمیں ریلیز کیے جائیں، ہم اپنی عوام کے لیے وہ پیسہ خرچ کریں۔ آپ نے ہرمز میں محفوظ آمد و رفت کی تجویز ایران نے ساتھ میں دی تھی، اور لبنان سمیت پورے خطے میں امن کے قیام کا مطالبہ کیا۔ کیا یہ مطالبات ناجائز ہیں؟ اچھا، اس میں جو آپ نے ہرمز والا ایران کا مطالبہ ہے کہ ایک محفوظ آمد و رفت، اس میں ایران کے پاس کلیدی کردار ہے۔ یعنی ایران یہ کہتا ہے کہ آبنۂ ہرمز میں محفوظ آمد و رفت تبھی ہوگی جب ایران خود اس عمل کی نگرانی کرے گا اور اس کے ساتھ کوارڈینیشن میں ہوگا، اور ایران کو اس کا بل ادا کیا جائے گا۔ تو آبنۂ ہرمز کے اوپر جو کنٹرول ہے یہ ایک ایسی چیز ہے جس کو اب ایران نہیں چھوڑنا چاہتا۔ ناظرین، اسی بیچ میں ایران میں ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے۔ اسرائیلی خفیہ ایجنسی موساد کے 7 بڑے خوفناک جاسوس ایران نے گرفتار کر لیے۔ اس کے علاوہ ایک شخص کو وہاں مار بھی دیا گیا ہے، وہاں انکاؤنٹر ہوا، اس میں وہ آدمی مارا گیا، اور ایک شخص کو سزائے موت بھی ایران میں سنا دی گئی ہے۔ ایران میں اسرائیلی جاسوسی کا نیٹ ورک بڑا شاندار بنایا تھا موساد نے، کیونکہ ان کے پاس بہت زیادہ پیسہ ہے، بہت سارے وسائل ہیں، پھر وہ دنیا کے اندر فیسیلیٹیٹ بھی کرتے ہیں ایسے لوگوں کو، ان کی فیملیز کو، اور وہ ایسے کمزور لوگوں کو ڈھونڈتے رہتے ہیں مختلف محکموں میں، مختلف جگہ پہ، جو کام کر سکیں انٹیلیجنس کے لیے۔ یعنی خفیہ معلومات موساد کو نہ صرف فراہم کرتے ہیں بلکہ وہ بہت سارے دیگر کام بھی کرتے ہیں۔ ایران کی وزارت انٹیلیجنس نے اعلان کیا کہ اس نے 6 صوبوں میں کارروائیوں کے دوران 2 ایسے سیل ختم کیے ہیں جو اسرائیلی خفیہ ادارے موساد کے لیے کام کر رہے تھے۔ کارروائیوں کے دوران 7 افراد گرفتار کیے گئے، جبکہ مسلح جھڑپ میں ایک شخص ہلاک ہو گیا۔ مغربی آذربائیجان میں 4 افراد پر مشتمل ایک سیل صوبے کے مختلف علاقوں اور تہران میں حساس مراکز اور سرکاری عمارتوں کو نشانہ بنانے کے ساتھ ساتھ دارالحکومت میں ایک قتل کی تیاری کر رہا تھا۔ پھر انہوں نے بتایا کہ کون کون سی جگہ پہ کس کس طریقے سے انہوں نے ایک بندہ گرفتار کیا، اور انہوں نے بتایا کس طرح کے ان کے پاس یہ ہتھیار ملے، کس طرح کا گولہ بارود ملا۔
پھر ان کے پاس سے بہت چھوٹے سائز کے ڈرونز بھی ملے جنہیں یہ جاسوسی کے لیے استعمال کرتے تھے. پھر مواصلاتی آلات اس طرح کے ملے جن سے یہ رابطے میں رہتے تھے اپنے ہینڈلرز کے ساتھ, اور بلٹ پروف جیکٹیں بھی ان کے ساتھ ملی, اور بہت ساری اور چیزیں. تو ایک جاسوسی کا پورا نیٹ ورک ہے جو کام کر رہا ہے ایران میں, اور اب ایرانی انٹیلیجنس جو ہے وہ ایک ایک کر کے ان جاسوسوں کو پکڑ رہی ہے. یہ جاسوس بہت بڑا اثاثہ تھے موساد کے, کیونکہ اسرائیلی انٹیلیجنس اتنی تگڑی تھی ایران میں جس کی بنیاد کے اوپر انہوں نے نہ صرف ایرانی سائنسدانوں کو قتل کیا, ان کی لیڈرشپ کو قتل کیا, چھوٹی چھوٹی معلومات ان تک پہنچ جاتی تھی. ناظرین, ایک ڈیولپمنٹ اور ہے جو بہت عجیب ڈیولپمنٹ ہے اور امریکہ کے لیے بہت پریشان کن ہے. گزشتہ چند دنوں سے ہم یہ خبریں پڑھ رہے ہیں اور یہ لگاتار رپورٹ ہو رہا ہے کہ امریکی ایئر فورس کے طیارے خلیجی ممالک کے اوپر جب پرواز کرتے ہیں, خاص طور پہ وہ آبنہ ہرمز کے نزدیک جب جاتے ہیں یا سمندری پانیوں کے نزدیک, جو ایران کے جب وہ نزدیک جاتے ہیں تو اکثر طیارے 7700 کا ہنگامی پیغام بھجواتے ہیں. یہ 7700 کیا ہے؟ امریکن ایئر فورس کے طیارے جب مشکل میں آ جاتے ہیں, جب ان کو کوئی جیمرز پڑ جاتے ہیں یا ان کا کمیونیکیشن کا یا دیگر سسٹم پوری طرح سے کام نہیں کر رہا ہوتا, یا انہیں لگتا ہے کہ کوئی خرابی ہو گئی ہے, تو وہ 7700 کا ایک پیغام فوری طور پہ بھجواتے ہیں. اب امریکہ کے پاس شاندار ایئر فورس ہے, بڑے اچھے طیارے ہیں, جدید سسٹم ہے ان کا, لیکن یہ ان کے ساتھ ہو کیا رہا؟ یہ گزشتہ چند دنوں سے لگاتار ہو رہا ہے. کبھی 2 طیاروں کے ساتھ ہوتا ہے, کبھی 4 طیاروں کے ساتھ ہوتا ہے, کبھی پھر کسی طیارے کے ساتھ ہوتا ہے, اور یہ ہوتا چلا جا رہا ہے. ابھی حال ہی میں ایک مرتبہ پھر گزشتہ رات دوبارہ سے امریکی ایئر فورس کے طیارے نے 7700 کا ایمرجنسی کوڈ بھیجا اور فوری طور پہ ہنگامی لینڈنگ کی ہے. ایسے کچھ طیارے ماضی میں سعودی عرب میں لینڈ ہوئے, کویت میں بھی لینڈ ہوا سنا, اور قطر میں بھی لینڈ ہوئے. ابھی یہ UAE کے اندر ایک طیارہ لینڈ ہوا ہے. ایسے کون سے جیمرز اس خطے میں آگئے ہیں جو اس سے پہلے نہیں تھے؟ دیکھیں, اس سے پہلے جب امریکن فورسز آئی تھی اور انہوں نے بہت شدید بمباری کی تھی ایران پہ, تو تب طیاروں کی جانب سے اس قسم کا شکوہ نہیں کیا گیا تھا اور اس قسم کے کوڈز بھیجے جانے کی اطلاع نہیں تھی. اب لگاتار جب سے ایک امریکی طیارہ ایران میں گرا, پائلٹ والا معاملہ ہوا, اس کے بعد سے لے کر ایک دم صورتحال بدل گئی ہے. اب ایران کی جو فضا ہے وہ امریکی ایئر فورس کے طیاروں کے لیے ویسی نہیں ہے جیسی ماضی میں تھی. یہ کون سے جیمرز ہیں؟ دیکھیں, جب انڈین پائلٹس پاکستان پہ اٹیک کرتے ہیں تو انہیں بھی اس قسم کی صورتحال کا سامنا کرنا پڑتا ہے. انڈین ایئر فورس کے اندر اس بات کی بڑی ڈسکشن ہے کہ وہ پاکستانیوں میں مارتے کیسے ہیں. وہ پاکستانی تو دھوکے مارتے ہیں, ان کو 2019 میں مارا, اس کے بعد 2025 میں پھر مارا, اور جب بھی انڈینز نے اس طرف کا رخ کیا تو انہیں بڑے شدید قسم کے جیمرز کا اور چیزوں کا سامنا کرنا پڑا. تو چائنا کے پاس بھی بڑی شاندار ٹیکنالوجی ہے. میں کچھ زیادہ کہنا نہیں چاہتا, لیکن امریکنز کو ایک نئی صورتحال کا سامنا ہے, اور اسرائیل کو بھی ہے. اسرائیلی جو آرمی چیف ہے, چیف آف سٹاف ایال زمیر, اس نے یہ سٹیٹمنٹ دیا ہے کہ ہمیں فوری طور پہ ہزاروں فوجیوں کی ضرورت پڑے گی, کیونکہ جس قسم کی لڑائیاں اسرائیل نے اس وقت چھیڑ دی ہیں, ان لڑائیوں میں پرفارم کرنے کے لیے اور سروائیو کرنے کے لیے اسرائیل کو مزید ہزاروں فوجیوں کی ضرورت ہے, اور انہوں نے اپنی ڈیمانڈ ڈال دی. اور یہ بات ایک دفعہ نہیں, کئی مرتبہ اسرائیلی چیف آف سٹاف نے کی ہے کہ مجھے مزید فوجی چاہیے ورنہ سسٹم کولیپس ہو سکتا ہے. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا, اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.